जो मुतालबा नंबर 1 है कि 45 फॉर्म कच्ची पर्चियों पर क्यों इशू हुआ, RTS क्यों बैठ गया, पोलिंग एजेंट्स की गैर मौजूदगी के अंदर क्यों को काउंटिंग हुई, 36 घंटे रिजल्ट्स को क्यों रोक लिया गया, कमरों को कुंडियां लगाकर क्या हो रहा था। हम वाइट पेपर तैयार कर रहे हैं, उस वाइट पेपर के अंदर, और हम नहीं, ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जिसमें बशमूल जीतने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाज़रीन, आज इलेक्शन कमीशन के बाहर 11 पार्टियों की ऑपोजिशन अलायंस फ्री एंड फेयर इलेक्शंस ने धांधली के खिलाफ भरपूर आवाज़ उठाई। पहले दिन जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके अंदर उन्होंने अपना वाज़ह स्टांस कौम के सामने रख दिया। उसके अंदर उन्होंने पहली डिमांड की कि ECP रिज़ाइन करें, और दूसरा उन्होंने साथ ये भी कहा कि मैं पार्लियामेंट के अंदर बैठूंगा और पार्लियामेंट के अंदर भी एहतजाज करेंगे। तो इस तमाम कॉन्ट्रोवर्सी को हल करने का सिर्फ और सिर्फ एक तरीका है कि पॉलिटिकल पार्टीज की बात को माना जाए, एक फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इंक्वायरी हो इस चीज़ में कि ये RTC सिस्टम क्यों फेल हुआ, क्या मुहरकात थे इसके पीछे और किन कुव्वतों ने इसको फेल किया, और फिर इसका नतीजे किस एक लाडले पॉलिटिकल पार्टी के हक में तब्दील किए। नाजरीन, पर पहली बार जब अपोजिशन जमातों को इस धांधली के खिलाफ एहतजाज करने का मौका मिला तो ज़्यादातर ANP के कारकुनान पेश नज़र आए। सारी जमातें धांधली के बारे में बात करती हैं, पर असल धांधली किसने की ये कोई नहीं बताता। वाहिद ANP थी जिसने वाज़े अल्फाज में कुछ इदारों को धांधली का जिम्मेदार ठहराया। हमने ANP ने कहा था कि भाई फ़ौज को सिर्फ सिक्योरिटी की जिम्मेवारी होनी चाहिए, बाकी उनको अंदर नहीं होना चाहिए। लेकिन इसको जो डब्बों को चोरी किया गया है, जिस तरीके से स्टफिंग हुई है, हम समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन रिज़ाइन करे। इलेक्शन को मुतनाज़ा बनाया है और साथ साथ हम समझते हैं कि इस इलेक्शन को कलअदम किया जाए और नए सिरे से शफाफ इलेक्शन हो। पर नाज़रीन, आज 3 रियासती अदारे कटहरे में नहीं खड़े थे। सियासी कारकुनान के मुजरिम हम मीडिया वाले भी थे। कारकुनान की शिकायत थी कि हम अब हकीकत नहीं दिखाते, कुछ नारे जो वहाँ लगाए गए हम आपको नहीं दिखा सकते। मगर सवाल ये है कि क्या आज हुब्बुल वतनी की आड़ में हकीकत छुपाई जा रही है, और तारीख में मीडिया के किरदार को फिर आगे जाके कैसे देखा जाएगा, ये एक अहम सवाल है और हमारे लिए एक लम्हा फिक्रिया है। आज के हमारे मेहमान हैं चौधरी मंजूर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं, किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। नूर आलम खान साहब उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं, खैबर पख्तूनख्वा से आपका ताल्लुक़ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट बुशरा गौहर साहिबा, ANP की, आपने अभी इनकी एक साउंड बाइट है वो सुनी, वो ANP की नुमाइंदगी कर रही हैं। और जल्द ही हमें सेनेटर जावेद अब्बासी साहब भी ज्वाइन करेंगे और उनसे हम पूछेंगे कि आज के इस अहम इजलास में उनके जो सदर थे शहबाज शरीफ साहब, वो क्यों नहीं आ पाए। सबसे पहले जी आपसे पूछूंगी बुशरा साहिबा कि असफंदियार वली साहब ने भी कहा था कि हम इस एहतजाज में आएंगे, अगर वो आते तो फिर इस एहतजाज का जो एक प्रोफाइल था वो ज़्यादा बढ़ जाता, वो क्यों नहीं आ पाए? देखिए, ये तो एक कमेटी बनी थी और उसके मुताबिक आज का जो वो है, दिस इज़ अ फर्स्ट स्टेप। आई थिंक ये प्रोटेस्ट तो चलते रहेंगे और उसमें लीडर्स भी आएंगे। आज जो था, तो आज हमने देखा कि हमारी सेंट्रल लीडरशिप सारी बैठी हुई थी। मियाँ साहब भी थे, मैं ख़ुद उधर थी, तो ANP की तो बहुत स्ट्रॉन्ग रिप्रेजेंटेशन थी। हमने देखा कि और पार्टियों से भी आए, कुछ ने सिर्फ वो जो टिकट होल्डर्स थे तो वो आए, हमारी तरफ से पूरी मोबिलाइजेशन थी। कल फिर पेशावर में है, सारे सूबों में इन फ्रंट ऑफ द इलेक्शन कमीशन है, तो ये प्रोसेस चलता रहेगा। हम समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन को ये आज का जो हुआ, और काफ़ी आई थॉट इट वाज अ वेरी स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट, इलेक्शन कमीशन को आज आ जाना चाहिए था और मिल लेना चाहिए था इन लीडरान के साथ। और जो डिमांड है वो जस्ट है। जब सब लोग कह रहे हैं कि ये मुतनाज़ा इलेक्शन है, तो इसको तो अब आगे लेके जाना ही मुश्किल होगा। जो पार्लियामेंट में जाएंगे वो भी स्टोलन मैंडेट के साथ लोग जाएंगे, अवामी मैंडेट को चोरी किया गया है।
تو آئی تھنک کہ لیڈرشپ ساری آئے گی، لیکن یہ تو آج فرسٹ ڈے تھا. چلے چودھری صاحب آپ کی بھی لیڈرشپ نہیں آئی، ہمیں کچھ ایسا تھا، اندیشہ تھا کہ جی شاید نہ آئے، مگر ہمیں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب شاید آ جائیں. کوئی خاص وجہ کہ وہ نہیں آئے؟ نہیں، قطعی طور پر نہیں. دیکھیے ہماری ساری سینٹرل لیڈرشپ جو تھی، دونوں سابق پرائم منسٹر موجود تھے. سینٹ کے اندر جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ موجود تھی، شہری رحمان صاحبہ موجود تھی. سینٹ کے سابق اپوزیشن لیڈر سید خورشید شاہ صاحب موجود تھے، ہم سارے موجود تھے، پنجاب کی ساری قیادت موجود تھی، سارے لوگ موجود تھے. سو ہماری طرف سے کوئی کمی نہیں، لیکن ہمیں جو کوارڈینیشن کی کمی رہی اس میں یہ کہا گیا کہ یہ ٹوکن ہے اور اس میں صرف کینڈیڈیٹس آئیں. تو ہمارے جتنے بھی کارکن آئے وہ تو خود سے، وہ تو ساری اے این پی جو ہے وہ میلا لوٹ گئی. نہیں، اے این پی زیادہ تھے، بالکل زیادہ تھے، وہ پریپیئر ہو کر آئے تھے. لیکن ہمیں یہ کہا گیا ہمارے کارکن جو ہیں وہ اپنے طور پر آئے ہیں، جو جتنے بھی آئے ہیں وہ اپنے طور پر، جو پنڈی اسلام آباد کے عام طور پر کوئی بھی ڈیمونسٹریشن ہو تو اس میں آ جاتے ہیں. اچھا مگر چوہدری صاحب آپ نے تو بڑا اپنی زندگی میں احتجاج دیکھا ہے، اس کا جو بنیادی بات ہوتی ہے کہ اس کے اندر کوارڈینیشن ہوتی ہے. مجھے آپ یہ بتائیے کہ کیوں یہ دھاندلی ہوئی، اور وہ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ اس الیکشن کو کالعدم قرار دیا جائے. ان کے دو مطالبے ہیں، اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر مختلف پارٹیوں کے مطالبات مختلف ہیں، لیکن ایک بات پہ سارے متفق ہیں کہ الیکشن فیئر اینڈ فری نہیں ہوا. بلکہ میرے ایک دوست نے کہا کہ نہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں، 6 بجے تک فیئر تھا اور پھر فری تھا. ایسے یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ بالکل فری ہو گیا. مگر فری کس نے کیا اس کے اوپر آپ سب خاموش ہیں سوائے نہیں، کوئی بھی خاموش نہیں ہے، اب کوئی بھی خاموش نہیں ہے، یہ بات غلط ہے. دیکھیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کروانا سول رسپانسبلٹی ہے الیکشن کمیشن کی. اگر کسی نے مداخلت بھی جا کر کی ہے تو الیکشن کمیشن کو اپنے کندھوں پہ یہ ساری ذمہ داری لینی چاہیے. اور کب تک نہیں لے گا؟ آپ نے 2 چیزیں مانگی، باقی لاز کو چھوڑ دیں. 2 چیزیں مانگی، ایک کہ ہمیں جو کانسٹیٹیوشنل اٹانومی ہے، آئینی حق دیا جائے، خود مختاری دی جائے. دوسرا فائنینشیل اٹانومی دی جائے. دونوں دے دی گئی. پھر اس کے بعد بھی اگر رسپانسبلٹی آپ پوری نہیں کرتے، کبھی آپ عدلیہ کے کندھوں پہ ڈالتے ہیں، کبھی آپ فوج کے کندھوں پہ ڈالتے ہیں، کبھی آپ کسی کی الٹیمیٹلی. مگر سینیٹر صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی، سوال پھر سے وہی اٹھتا ہے کہ جس طرح کہ میں نے بھی ان سے پوچھا، آپ کے جو لیڈر تھے شہباز شریف صاحب صدر آپ کی پارٹی کے، انہوں نے کہا جی موسم خراب ہے میں نہیں آ سکتا. تو ہم تو سارے وہاں پہنچ گئے، ہم آپ کو کور کرنے پہنچ گئے، باقی سارے جو احتجاج کرنے پہنچ گئے. تو ان کے لیے صرف موسم خراب کیسے ہو گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. ایک تو یہ ہے کہ اس کو اس ناظر میں دیکھا جائے کہ اگر ہمیں کوئی زبردستی نہیں تھی کہ کوئی ہم کسی کے کہنے پہ احتجاج کرتے ہیں. یہ ہم ساری جماعتیں بیٹھی ہیں، ہم جماعتوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے، اس نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ ساری جماعتیں جو ہیں وہ اس احتجاج میں شامل ہوں گی. اب ساری لیڈرشپ موجود تھی. میاں شہباز شریف صاحب نے آنا تھا، چونکہ دن کو صبح کوئی 1 بجے تک موسم وہاں خراب، اور آج کتنا خراب تھا، لینڈ نہیں کر سکا. انہوں نے کہا کہ لینڈ نہیں کر سکتا، اور اس وقت ٹائمنگ اتنی تھوڑی تھی کہ اگر بائی روڈ آتے بھی نہیں تو پھر 4.5 گھنٹے لگتے، تو اگر وہ یہاں پہنچ بھی جاتے. تو اب یہ تو کوئی مسئلہ نہیں. اگر باقی ساری ہماری لیڈرشپ وہاں آج موجود تھی، آئندہ پہلے جو احتجاج کی جب میٹنگ جتنی بھی میٹنگ ہوئی ہے، شہباز شریف صاحب خود تشریف لاتے رہے، وہ خود میٹنگ اٹینڈ کرتے رہے، میٹنگ کے اندر بیٹھتے رہے. اور آج ساری سیاسی جماعتیں، مجھے تو آج اس بات کی کوئی بشرا صاحبہ نے کہا، آج جب احتجاج ہو رہا تھا تو بشرا صاحبہ نے کہا کے اندر وہ بھی ملوث تھے، اس کے پر تحقیقات ہونی چاہیے. اور دوسری طرف انہوں نے یہ کہا کہ اس پورے الیکشن کو ہی کالعدم قرار دے دینا چاہیے. اب اس کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون کی کیا پوزیشن ہے؟ دیکھیں ہماری پوزیشن وہی ہے جو شہباز شریف صاحب پہلے دن کہہ چکے ہیں، ہم میڈیا میں کہہ چکے ہیں. یہ رسپانسبلٹی جو ہے یہ ایک ادارے کی تھی. ہم نے قانون بنایا تھا، ساری جماعتوں نے مل کے بنایا تھا. آج ایک کمیٹی ہماری کی میٹنگ ہوئی ہے، جو آج بڑا ایشو رہا ہے ٹیر کمیٹی نے، ہم نے سیکرٹری الیکشن کمیشن سب کو بلایا ہوا تھا. ہم نے آج تجویز کی ہے کہ اس کے لیے ایک پارلیمانی کمیشن بنایا جائے. کوئی کمیشن بیٹھے گا، انہوں نے کہا کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ جوڈیشل کمیشن بنے، لیکن میں اور میرے کچھ ساتھیوں کا خیال تھا کہ نہیں، اب پارلیمانی کمیشن بننا چاہیے. وہ بیٹھ کے یہ بہت ساری چیزیں ہیں جن کو آپ ڈٹرمن کرنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا. اگر ای سی پی کی ذمہ داری تھی کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرنے کی، اگر وہ بتائیں پہلے کہ کیا ان کے ساتھ کوئی مداخلت ہوئی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اپنا
अपना मौका क्लियर करें। आईना रोल जो था वो प्ले करने में नाकाम हो गए। ये इलेक्शन पूरी तरह रिग्ड थे, लिहाजा अगर ये उनका ये मुतालबा है तो उनका अपना मुतालबा बिल्कुल जायज़ है। फेयर इनफ पॉइंट। नूर साहब ये बताइए कि अब जो ये धांधली का शोर उठा है ये तो अब चलेगा, ये पहला एहतजाज था। आप इस सूरत हाल में जब वफाक के अंदर आप इतनी एक तरीके से स्ट्रॉन्ग अपोजिशन को फेस कर रहे हैं, आपने भी कुछ सोचा होगा कि आप पार्लियामेंट्री कमेटी बनाएंगे या कैसे इनको सेटिस्फाई करेंगे? क्योंकि खान साहब ने कहा कि जी हम हल हल्का खुलवाने के लिए तैयार है, मगर फिर ख्वाजा साद रफ़ीक का जो हल्का है NA 131 उधर वो आमादा ही नहीं हुए और सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए उसको खोलने की इजाज़त नहीं दी गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मनी से। एक तो मैं इनसे एक सवाल करूंगा, इलेक्शन कमीशन जो आज इतना एतराज़ ये कर रहे हैं, इसको अपॉइंटमेंट किसने की थी? PMLN और पीपल्स पार्टी। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पीपल्स पार्टी से थे, हुकूमत जो थी PMLN की थी, PTI उसमें नहीं थी, ना उनसे पूछा गया था। इन्होंने हमने उस वक्त बहुत आवाज़ें उठाई लेकिन उन्होंने हमारी सुनी भी नहीं, ना उस वक्त PTI की, क्योंकि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग दोनों, जैसे आप आज देख रहे थे, हम उस वक्त चीखें मारते थे कि ये आपस में मिले हुए हैं और इस लोग आवाम को ये बेवकूफ़ बना रहे हैं, तो उस वक्त कोई नहीं सुन रहा था। दूसरी बात, जहाँ तक देखिए कुछ लोग हमारे मुल्क को 1947 से नहीं मानते, सो आई डोंट गो आफ्टर मैं कभी हमारी इंस्टीट्यूशंस को कभी कुछ, इसका ताल्लुक रिगिंग से क्या है? मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, आपने नहीं देखा, मैंने 4 सदे में देखा है, मैंने और जगहों पे देखा है। हमारी देखें, हर चीज़ होनी चाहिए। आप सियासी इलेक्शन हारते हैं, जीतते हैं। 2008 में चौधरी मंजूर साहब भी, नूर साहब भी, हैव टू टेक अ ब्रेक, तो जल्दी से थोड़ा सा आप काइंडली गिव मी सम टाइम, बिकॉज़ यू नो बेसिकली मैं अर्ज़ करना चाहूँ, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया। आपने you gave fair time to all these people. Sure, please go ahead, finish what you have to say. जी। 2008 में ये भी थे, उस वक्त इन्वॉल्वमेंट किसी की नहीं होती क्योंकि ये हुकूमत में बनते हैं, ठीक है ना जी। अब आप तो ग्राउंड पे आई हैं, आप इलेक्शन में घूमी हैं, आपने मेरे हलके में भी आप आई थी, आपके पर्सनल सारे आए थे, आपने देखा था माहौल क्या था। अब मुझे बताएं, जो भी इलेक्शन हारता है उसके साथ फॉर्म, वो उसका पोलिंग एजेंट जो होता है ना जी, वो फॉर्म 45 नहीं लेता, वो कहता है यार मैंने इलेक्शन हारा है, मैं क्या वो करता हूँ। ये मेरे साथ भी 2013 में मुझे भी फॉर्म 45 तो आप ये कह रहे हैं, मगर मुझे फिर ये वो मेरे पोलिंग एजेंट उस वक्त, तो फिर तहकीकात कराने में क्या हर्ज है? फिर तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हुई धांधली तो वो तहकीकात में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। किसने इनसे इनकार किया है मुझे बताएं? मैं सिर्फ ये जानने की कोशिश कर रही हूं कि पीटीआई करेगी क्या? मुझे बताएं। अच्छा, ये कहते हैं धांधली, किस तरह की कराएगी? नहीं, ये कहते हैं ना, मुझे अब ब्रेक में ये कहते हैं कि आप पीटीआई वालों को, तो आप कोई भी होता तो पीटीआई 2/3 मेजॉरिटी ले ली थी ना, फिर उनको जैसे PMLN को मिला फिर ऐसे हो जाता, फिर पीपल्स पार्टी को जैसे मिला ऐसे हो जाता। तो पीटीआई को अगर हमें हर चीज सपोर्ट कर रही थी बकौल इनके, तो फिर हमें तो चाहिए था कि हम 2/3 मेजॉरिटी में होते, हमें क्यों फिर वो नहीं दिया गया? गुड पॉइंट। तो ये थोड़ा सा, और फॉर्म 45 मेरे साथ सारे हैं। मैं उस वक्त ही, मुझे शाम एक नहीं मिला था वो जो, अच्छा मुझे वक्फा लेना है, मुझे वक्फे का कहा जा रहा है, वक्फा लेना है और वक्फे के बाद वापस आते हैं। बहुत सारे आज ऐसे नारे लगे हैं, ऐसे मुतालबात हुए हैं जिनके पर बात करना बहुत ज़रूरी है। वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। मगर जो अब आपने करना है वो आप पार्लियामेंट के अंदर करना है, उसके अंदर आपने कोई ना कोई यूनाइटेड फ्रंट तो दिखाना है ऑपोजिशन में। अभी तक मुझे वो नजर नहीं आ रहा, सिवाय इसके के धांधली। एक मिनट में जब मैं सिर्फ 2 पॉइंट्स पे बात करूंगा। एक, नंबर 1, ये क्या आर्गूमेंट है कि उसको नून लीग और पीपल्स पार्टी लेकर आए? जनरल ज़ियाउल हक को जुल्फ़िकार अली भुट्टो लेकर आए थे और उसने उनको आकर कत्ल कर दिया। तो क्या वो कत्ल जो था वो कत्ल नहीं था? मतलब एक बंदे को आप लेकर आते हैं, वो आकर आपका गला काट दे, तो आप कहें कि नहीं ये ठीक है, चूंकि आप इसको लेकर आए थे। आपने उसको ये इख्तियार तो नहीं दिया था कि मैं आपको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लेकर आ रहा हूं और आप मुझे आकर कत्ल कर दें, ये तो इख्तियार नहीं दिया था। नंबर 1। नंबर 2, मुझे ये बताएं हम क्या कह रहे हैं? वही कह रहे हैं जो इनकी इत्तेहादी जमातें कह रही हैं, वही कह रहे हैं जो PTI के अंदर से आवाजें उठ रही हैं, वही हम कह रहे हैं।
تو کیا جو قانون بنایا گیا تھا کہ 35 حلقے ہیں اس میں سے آپ نے قانون بنایا کہ جو مارجن اگر 10,000 سے کم ہے اور 5% سے کم ہے تو شیل کا لفظ ہے ری کاؤنٹ کے لیے، کیوں نہیں ہونے دا؟ آپ نے آفر کی اور خود جا کر وکلا کے سامنے کھڑے سپریم کورٹ تک لے گئے، مگر پھر سپریم کورٹ نے اس کو مجھے آپ کی نیت پہ بات کرنی ہے نا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 نہیں 1 پاکستان، تو آپ بھی 2 باتیں نہ کریں نا، یا کہیں کہ میں آرڈر کرواؤں گا یا کہیں کہ نہیں کرواؤں گا، میں آپ لوگوں کے سامنے کھڑا ہوں گا، ڈٹ کے کھڑا ہوں گا، کوئی آپ کی بات نہیں مانیں گے۔ پہلے تو یہ آرگیومنٹ میرے خیال میں بہت ویک ہے، آئینی طریقہ کار سے ہی کام ہوگا، اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس بیٹھ کے ہی اس پہ اپوائنٹمنٹس کرے گی، لیکن یہ اختیار بالکل ان کو نہیں ہے کہ وہ آئین اور قانون کو ایک طرف کریں گے، جس ادارے کا جو کام ہے وہ کریں گے۔ ہم لوگ سارے بیٹھے، الیکشن کمیشن نے ایک آل پارٹیز کوڈ آف کانڈکٹ پہ بلائی، اس میں ANP نے کہا کہ بھئی سیکیورٹی فورسز کو الیکشن کمیشن کی نگرانی میں ہونا چاہیے، اور سیکیورٹی کی اگر ضرورت بھی ہے تو وہ پریزائڈنگ آفیسر کال کرے، اندر پولنگ سٹیشنز میں فوج نہ ہو، کیونکہ متنازع ہو جائے گی، ایک ادارے کو متنازع نہیں ہم کرنا چاہ رہے تھے، نہیں تو ہم سارے پولیٹیکل پارٹیز نے اس بات پہ اگری کی۔ کیوں الیکشن کمیشن نے، جب ہم سب بیٹھے تھے ادھر، آپ بھی تھے ادھر میرے خیال میں، کہ ہم نے کہا کہ پولنگ سٹیشنز کے اندر فوج کو مت بٹھائیں، اس کے باوجود وہ کیا گیا۔ اس کے باوجود کہ ہم نے کہا کہ الیکشنز میں پولنگ، آپ مجھے بتائیں دنیا میں ہوتے ہیں الیکشنز، کہاں پولنگ ایجنٹس کو باہر نکالا جاتا ہے؟ کہاں کہا جاتا ہے کہ 6 بجے جب الیکشن ووٹنگ ختم ہو کہ اب پولنگ ایجنٹس نکلیں، پولنگ سٹاف بھی نکل گئی کہ ہم 1 گھنٹے کا ریسٹ لیں گے، اور ڈبے اٹھا کے کہیں اور لے کے جاتے ہیں؟ یہ ساری چیزیں جو ہیں تو اس نے متنازع کر دیا۔ ہم پی ٹی آئی کی بات کر ہی نہیں رہے، کیونکہ پی ٹی آئی از اے سینڈ بیگ بیسکلی ان دس ہول تھنگ۔ پھر پی ٹی آئی کا چیئرمین آتا ہے، انہوں نے یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو ریگنگ کے خلاف پوری ایک تحریک چلائی ہے، تو ان کو تو چاہیے کہ ہمارے ساتھ اب سب سے آگے کھڑے ہوں کہ بھائی یہ ریگنگ ہوئی ہے، ماس سکیل پہ، ریاستی سطح پہ ریگنگ ہوئی ہے۔ پرنسپل تو یہ بات ٹھیک کہہ رہی ہے نا۔ دیکھیں احتجاج کا کسی نے تو، ہم تو مخالفت احتجاج کہہ رہے ہیں تحقیقات۔ دوسری بات تحقیقات، سپریم کورٹ اب یہ کہہ رہی ہے نا بی بی، اب دیکھیں آپ چودھری صاحب نے بھی، عمران خان، اب آرڈرز کس نے دینے ہیں؟ چیف جسٹس یا جسٹس یا الیکشن کمیشن؟ میری عرض تو وہ کہہ رہے پارلیمنٹری کمیٹی بنائیں۔ انہوں نے عمران خان کی ایک حلقے 131 پہ آپ نے میرے خیال نہیں، میں اوورال بات کی، انہوں نے ایک بات کی 35 حلقے ہیں، آرڈرز دینے ہیں، جو بھی ریٹرننگ آفیسر ہوتا ہے یا ٹریبیونل ہوتا ہے اس نے دینے ہیں۔ کسی پارٹی لیڈر کو یہ حق نہیں حاصل کہ وہ اگر وہ کہہ بھی دینا تو آرڈرز جو ہیں وہ جو پاس کرے گا وہ جج کرے گا، تو اس لیے آپ کسی لیڈر کو کہیں کہ انہوں نے تو اچھی خواہشات اور اچھے اس کے لیے حاصل کر رہی، لیکن جو آرڈرز دینے والے وہ ایک اور بندے ہیں۔ جہاں تک عرض کرتا ہوں کہ دیکھیں نور عالم صاحب کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ کورٹ نے آرڈر کرنا تھا، لیکن اس کیس میں اس لیے ڈیفرنٹ ہے کہ عمران خان صاحب نے جب اپنی سپیچ کی، جو پہلی سپیچ کی الیکشن جیتنے کے بعد، انہوں نے کہا کہ ریگنگ کے سیریس ایلیگیشن لگ رہے، لہٰذا فیسیلیٹیٹ کریں گے کہ اگر کسی آدمی نے کہا کہ حلقے کھولو، ہم وہ کام نہیں کریں گے جو مسلم لیگ نون نے کیا تھا۔ اب سعد رفیق صاحب کے حلقے کی باری جب آئی ہے تو انہوں نے پہلے آر او کو اپلیکیشن دی کہ میری ری کاؤنٹنگ ان کی 5000 سے کم ہے، یہ قانون میں موجود ہے کہ اگر 600 ہے، اگر 5000 سے کم ہے تو یہ ری کاؤنٹنگ کے لیے سب سے بیسٹ کیس تھا۔ اس نے نہیں مانی تو ہائی کورٹ میں گئے، ہائی کورٹ نے آرڈر کر دیا کہ ری کاؤنٹنگ شروع کرے۔ اب ہمیں خیال تھا کہ عمران خان صاحب کبھی بھی اس آرڈر کے خلاف سپریم کورٹ نہ جاتے، وہ یہ کھڑے رہتے کہ ٹھیک ہے جی اگر میں جیتا ہوں تو ری کاؤنٹنگ ہونے دے، اگر میری ووٹیں زیادہ نکلی گئی تو یہ معاملہ کلیئر ہو جائے گا۔ ہم کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سپریم کورٹ گئے اور اس آرڈر کو سسپینڈ کروایا کہ وہ آرڈر ہائی کورٹ نے غلط کروایا ہے، لہٰذا وہ انہوں نے رکوا دیا جو ری کاؤنٹنگ تھی۔ ہم کہتے تھے کہ خان صاحب ایک بات خود کر چکے تھے تو لہٰذا انہیں عدالت میں جا کر پیچھے جانا چاہیے تھا۔ اس لیے اگر وہ آج عدالت میں عمران خان صاحب نہ جاتے، ری کاؤنٹنگ ہائی کورٹ کا آرڈر کے ذریعے شروع ہو گئی تھی، ری کاؤنٹنگ ہو جاتی، آپ کے لوگ بھی بیٹھے ہوتے، ہمارے بھی بیٹھے ہوتے، اور ہم سب کو تسلی ہو جاتی کہ اگر واقعی عمران خان صاحب ایک ٹیسٹ ہے، بس اب ایک ٹیسٹ ہے
خان صاحب جو ہے وہ لاہور والی سیٹ رکھ لیں, اس پہ اوتھ لے لیں, باقی 4 چھوڑ دیں. مرضی کا نہیں, ٹیسٹ ہے نا الیکشن کا, الیکشن ٹیسٹ ہو جائے گا. آپ لیاری کا نہیں الیکشن ٹیسٹ ہو جائے گا. لیاری تو کیسا الیکشن ہے, آپ کو پتہ ہے بھٹو صاحب نے ایک بات کہی تھی, بھٹو صاحب نے بات کی, نہیں آپ بات کرتے, میں بھی بھٹو صاحب نے کہا تھا نا کہ جس دن میں نے لیاری سے الیکشن ہارا تو سمجھو کہ میں نے, ہاں ہم ہارتے تو ٹھیک تھا, یہ تاریخ میں کیسا ہوا, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کا ایم ایل اے جیت رہا ہے, میری بات اگر تحریک لبیک کا ایم پی اے, دوسری بات اگر پرنسپل یہ تھا اور آپ پرنسپل پہ آئے ہیں اور آپ کہہ رہے صاف چلی شفاف چلی, تو پھر پرنسپل پہ کھڑے ہو جائیں, اس میں کیا مشکل ہے؟ آپ میری بات سنیں, آپ نے یہاں پہ کہا گیا کہ بالکل پولنگ ایجنٹس جو کہہ رہے ہیں نا, پولنگ ایجنٹ ایک ایک چھوڑا گیا, ٹھیک ہے, میرے بھی نہیں, مجھے بھی فکر ہوا جب میں وہاں پہ ہم پہنچے تو وہ پولنگ ایجنٹ جو تھا 131 سے آپ کا پوچھ رہے تھے, وہ آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر خان صاحب یہ کہہ دیتے ہیں پھر سپریم کورٹ پہ کیوں؟ سٹارٹڈ فرام سینسس, پھر حلقہ بندیاں, پھر اس کے بعد بندے توڑے گئے, پارٹیوں میں بھیجے گئے, اور مجھے پتا ہے کس کس کو کس کس کے ذریعے بھیجا گیا. میرے مقابلے پہ الٹیمیٹلی میری پارٹی کے خاتون کو کھڑا کیا گیا, ایک آزاد امیدوار کو اٹھایا راتوں رات اور لے جا کر لاہور میں پی ٹی آئی میں جوائن کروا دیا گیا اور اس کو ایم پی اے کا ٹکٹ دے دیا. یہ حیران کنی کی بات ہے کہ کوئی سارا کچھ حیران کنی کی بات ہے کہ کوئی بندہ کسی کے, میں تو کسی کے کہنے پہ نہیں گیا ہوں, مجھ سے آپ حلفن لے لیں, آپ مجھ سے حلفن لے لینا, کون سا قسم آپ دینا چاہتے ہیں, میں آپ کو کہتا ہوں کہ میں کسی کے کہنے پہ نہیں گیا ہوں, میں گیا ہوں تو اس لیے کہ اس پارٹی میں مجھ سے ان کے وزراء نے پیسے مانگے, تو اس لیے نہیں کیوں نہیں, میں حقیقت میں بات کروں گا نا, چودھری صاحب میں کوئی دوسرا, میں حقیقت بات کروں گا, اور پیسوں کی اور بھی باتیں بالکل آپ کریں سینٹ کے الیکشن میں پیسوں, ہاں بالکل آپ کے, اچھا آپ کے لیڈرز دیتے ہیں پیسے, نہیں آپ دیتے, ہاں بالکل کریں, آپ کے لیڈرز پہلے کہہ رہا ہوں کہ نہ کرے, بہتر ہے, وہ تو 2018 میں آپ کے لیے بہتر ہے, 2018 میں بھی آپ نے کیا ہے. نور عالم صاحب ذاتیات میں نہیں جاتے, دیکھیں ہم یہاں پہ ایک بہت اہم بات پہ بات کر رہے ہیں. I'm not some guy from I'm just trying to tell you one thing. Basically, these all people are دیکھیں پی ٹی آئی ڈیفینسو کیوں ہے, الیکشن کمیشن پہ ہم بات کر رہے ہیں, تو یہ کیوں ڈیفینسو پہ ہیں, میری بات تو یہ کیوں ڈیفینسو پہ ہیں, ہم ڈیفینسو پہ نہیں, ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں, آپ بیسیکلی فکر مند یہ ہے کہ عمران خان تو آ جائے گا وزیر اعظم, اور پھر آپ سب لوگ جو جتنے لوگ جن لوگوں, you will see day after tomorrow, just wait for 3 days. نور عالم صاحب ادارے سمجھ جائیں, ادارے سوچ لیں کہ اگر انہوں نے اپنے فرائض آئین کے مطابق سر انجام دینے ہیں تو پھر ان رویوں سے دستبردار ہونا ہوگا, پھر جعلی مینڈیٹ کی پشپناہی سے دستبردار ہونا ہوگا, اور اگر وہ دستبردار نہیں ہوتے تو پھر فیصلہ کر لیں کہ ہم عوام سے تصادم چاہتے ہیں. ناظرین, یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی تقریر تھی آج الیکشن کمیشن آف پاکستان کے باہر. بشرا صاحبہ, جس طرف معاملات جا رہے ہیں تو اس کے اندر ریزولوشن تو بہت ضروری ہے, اب یہ پارلیمنٹ کے اندر ہوگی یا پارلیمنٹ کے باہر ہوگی؟ اٹ ڈیپینڈس کہ لوگ کیسے دیکھیں. میں سمجھتی ہوں کہ یہ عدم استحکام کی طرف تو ہمیں جولائی 25 سے لے گئے ہیں, جب جمہوریت پہ ایک ڈاکہ ہوا. اب اداروں نے یہ سوچنا ہوگا کہ یہ کب تک اس قسم کے کنٹرولڈ قصے چلیں گے, یہ انجینئرنگ کب تک چلے گی, کیونکہ اگر ہم نے جمہوریت کو آگے لے کے چلنا ہے تو پھر جو جمہوری لوگ ہیں وہ آئیں گے آگے, عوام ووٹ دے گی, عوام ان کو ووٹ سے باہر نکالے گی. یہ کنٹرول کرنا, آپ جیسے میڈیا کو ٹوٹلی کنٹرول کیا ہوا ہے, اسی طرح پولیٹیکل پارٹیز کو بھی کنٹرول کیا جا رہا ہے, یہ سارے مینڈیٹ کو, تو میری نظر میں ایک ہی طریقہ ہے. اور یہ جو آج سارے نکلے تھے سڑک پہ جو جمہوریت کے لیے جن کے سٹرگلز ہیں وہ نکلے ہیں, تو اسی لیے کہ کوئی ریزولوشن نکلے. طریقہ کیا ہے؟ طریقہ تو یہی ہے کہ الیکشن کمیشن تو ریزائن کرے, کیونکہ اٹ ہیز فیلڈ. ذمہ داری تو الیکشن کمیشن کی تھی, انہوں نے اپنی ذمہ داری نہیں پوری کی, بٹ ادھر تک ہی معاملہ آنا چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ میری نظر میں تو ری الیکشن ہونے چاہیے, نل اینڈ وائڈ اس کو ہونا چاہیے, اور ری الیکشن. اچھا, ناؤ دس از این امپورٹنٹ پوائنٹ.
चौधरी साहब, आपकी पार्टी मैं फिर से पूछूंगी कहाँ खड़ी है? क्या री इलेक्शन के ऊपर आप लोग आमादा हैं? क्योंकि यूनाइटेड पॉलिसी तो सामने नहीं आ रही ना ऑपोजिशन की। अगर इसकी होती है, इंक्वायरी होती है और उसमें जो बात हो रही है मास लेवल पे, अगर ये चीजें सामने आ जाती हैं तो फिर कौन नहीं कहेगा री इलेक्शन? नंबर 1। नंबर 2, इंक्वायरी पे विदाउट हम कोई भी नहीं ये कह रहा कि नहीं कह रहे। दूसरी बात देखें, हमें जो कहा जा रहा है पीपल्स पार्टी को, सबसे ज्यादा जो भी पीटीआई का लीडर उठता है, जो भी कारकुन उठता है, सबसे ज्यादा गालियां पीपल्स पार्टी को दे रहा है। इसलिए दे रहा है कि हमने फिर एक बार सिस्टम बचाया। अगर उस रात बिलावल साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते तो उसी दिन आ गया था ना इलामिया, तो एक एपीसी का, एक्सेप्ट पीपल्स पार्टी, उसने कहा कि नहीं हम अंदर जाएंगे और फिर एक कमेटी, पीएमएलएन ने भी कहा था कि हम ये लेकिन पार्शली बात मैंने कहा, शहबाज शरीफ साहब में उस मीटिंग में उन्होंने कहा अंदर कि हम अपनी पार्टी से और कहा था मैं अपनी पार्टी से बात करूंगा। आप पार्लियामेंट की तरफ देख रहे हैं कि वो आपकी रेजोल्यूशन करेगी, जो वक्त कम है मैं चाह रही हूं कि हम राउंड अप अच्छी तरह कह रहे हैं कि वापस पार्लियामेंट में सारे गए हैं, इनकी मेहरबानी सारी जमातों की, उन्होंने पीपल्स पार्टी की बात मानी है और ये गालियां देते रहे। लेकिन चूंकि अगर उस दिन पीपल्स पार्टी कह देती कि नहीं जी, तो फिर उसके बाद कौन सी पार्लियामेंट थी, कौन सा सिस्टम आप समझते हैं कि रेजोल्यूशन पार्लियामेंट से होनी चाहिए, पार्लियामेंट के अंदर होनी चाहिए? अच्छा, तो बिल्कुल। एक बात तो ये है कि इन्होंने भी जरूर किया होगा, लेकिन शहबाज शरीफ साहब जब वहां से निकले तो उन्होंने 2 बातें की थी। उन्होंने कहा था कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम पंजाब में हुकूमत बनाएं, ये हमारा हक है। और बाद में जब यहाँ एपीसी की मीटिंग में हम आए तो जरूर उस जमातों ने हमें ये कहा कि हम नहीं जाएंगे, किसी को जाने भी दे देंगे, आप करें। हमने कहा नहीं, हम फैसला करेंगे। कल हमारे मीटिंग बुलाई हुई है आपने, उस मीटिंग में फैसला करेंगे, लेकिन आज हम ये फैसला नहीं करते। तो हमने मीटिंग की, हमारी सारी जमात ने कहा कि नहीं, हम पार्लियामान का हिस्सा है, पार्लियामेंट में जाएंगे। अब क्या होगा इलेक्शन में? हमारे सीरियस रिजर्वेशन है, एक ही तरीका है जी इलेक्शन का, एक ही तरीका है। जब तक कोई फोरम इस इलेक्शन को जरूर इसमें इंक्वायरी करेगा तो तब कोई, अगर हम कहते रहे कोई ना, वो यही है एक पार्लियामान का कमीशन बनाया जाए, पार्लियामेंट्री कमीशन बनाया जाए, दोनों हाउसेस का, उनके टाइम फ्रेम दिया जाए, तमाम अदारे उनके नीचे दे दिए जाए, तमाम एक्सपर्ट उनके नीचे दिए जाए, जो उनका फैसला है हुकूमत को। चौधरी साहब, आपकी पार्टी एग्री करेगी पार्लियामानी कमीशन की? व्हाई नॉट, क्यों नहीं? मुश्रा साहिबा, आपकी एक प्रोसेस, अगर ये सारे मुत्तहिद जो हमारी अपोजिशन है अगर वो ये सजेस्ट करती है तो मेरे ख्याल में हम जरूर उसको। अच्छा, नूर आलम साहब, आपकी वाज़ेह अक्सरियत है, क्या आपकी पार्टी इस पे आमादा होगी कि जी हम पार्लियामेंट्री कमीशन बना दें और इसके पर तहकीकात करें? देखिए, तहकीकात से कोई भी वो नहीं करता, लेकिन हर चीज़ का तरीका होता है और उस तरीके से नहीं हटना चाहिए। दूसरी बात, जहाँ तक इलेक्शन की मैं कहता हूँ कि अगर आपके रिजर्वेशंस हैं, ट्रिब्यूनल्स हैं, आप उसमें जाएं, आप उसमें कंटेस्ट करें, अपना केस लाएं, अपने अगर आपके साथ कुछ सबूत हैं, खाली बातें नहीं। ये कह रहे हैं कि पार्लियामेंट्री कमीशन बनाएं, वो तो अगर आप करना चाहते हैं वो जब आप नेशनल असेंबली में या सेनेट में जाएंगे तो फिर वहाँ पे वो डिस्कस किया जाएगा। इनके लोग में से आज जो बैठे थे उन्होंने उस वक्त डिसीजन लिया जाता है पार्लियामेंट का। खाली मैं ये आपको कहना चाहता हूँ, उस वक्त तक अगर इनको कोई रिजर्वेशंस हैं तो बमाए सबूत चले जाएं ट्रिब्यूनल्स में, हर एक को जाए, हम भी जाएंगे, ये भी चले जाए। आप जरा सोचो, ट्राइब्यूनल में इस तरह नहीं जाया जा सकता। ट्राइब्यूनल का कानून के इंडिविजुअल आदमी जाएगा कि मेरे साथ ये जाते हैं, हम सारे इलेक्शन पे हाथ उठाएगा, सारा इलेक्शन गलत है। मैं समझता हूँ आप ये कह रहे हैं कि सिस्टमेटिक रिगिंग हुई है, जिस तरह आपने कहा था 2013 में, आपने कहा इमरान खान साहब अपनी पहली स्पीच में नेशनल असेंबली में खड़े होकर कहे कि हाँ पार्लियामेंट्री कमीशन बनना चाहिए, तमाम अदारे इसको फैसिलिटेट करेंगे, जो फैसला पार्लियामेंट्री कमीशन का है, पार्लियामेंट का है, और इनके मेंबर भी शामिल होंगे, वो हम सबको मानना चाहिए। ये रियासती, देखिए ये रियासती रिगिंग हुई है एट अ वेरी मैसिव स्केल। इसके लिए एक एक केस आप नहीं ले सकते, ट्रिब्यूनल्स का ही हो सकता है। ये यही तरीका होगा और ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज ही इसके लिए रास्ता निकालेंगे। दो तरीके हैं जी, दो, या जुडिशियल कमीशन बनेगा। नहीं, जुडिशियल तो नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। मैंने कहा तरीका दो है। मेरा ख्याल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी जुडिशियल कमीशन नहीं चाहती, जो मैंने आपके बयानात पढ़े हैं। पार्लियामेंट का अपना इशू है, पार्लियामेंट दोनों हाउसेस के हो, इनके लोग भी शामिल हो।
इनके तमाम भी अदारे शामिल हों। कमीशन के डिस्पोजल पे हों, टाइम फ्रेम और हो। इमरान खान को चेयर करें। आपकी पार्टी इसके पर आमादा होती है कि नहीं? इमरान खान साहब ने पहले नेशनल असेंबली में दाखिल हूँ, स्पीच करें कि मैं इस बात को सपोर्ट करता हूँ, पार्लियामेंट्री कमीशन बनेगा, जो फैसला वो करेगा। स्पीच उन्होंने पहले भी किया और उसके अगेंस्ट चले गए। मगर हमारे आखिरी 30 सेकंड्स रह गए। नूर आलम साहब, आपको आगे जाते हुए क्या लगता है? क्योंकि देखें ये सरापा एहतजाज है, कहीं ना कहीं तो आपने इनको सैटिस्फाई करना होगा। आपको एक बात बताऊं, जी, ये जो आप कह रही है, एक तो मजबूत अपोजिशन, ये बिल्कुल मजबूत अपोजिशन है नहीं, इनका नजरिया ही नहीं है। कौन से नजरिए पे ये इकट्ठे हुए, इनकी नजरिया डिफरेंट हैं। दूसरी बात ये है, जहां तक जो डिसीजंस हैं वो फिर जब पार्लियामेंट में जो बातें होंगी इंशाल्लाह वहीं पे फिर डिसाइड होंगी। यहाँ पे टेलीविजन पे, यहाँ पे टेलीविजन में नहीं रहे आप, यहाँ क्या चीज? अच्छा चले, अब आपकी क्रॉस टॉक शुरू हो गई है। मेरा वक्त